ड्रोन टेक्नोलॉजी की दुनिया में तरक्या बाजी ले गया और अब पाकिस्तान और तुर्किया मिलकर एक तबाहकुन ड्रोन तैयार करने वाले हैं। ये तबाहकुन ड्रोन कैसा है, इसकी क्या खसूसियात होंगी, आमिर रज़ा से जानते हैं। जी आमिर भाई, एक तो तुर्किया को ड्रोन टेक्नोलॉजी की दुनिया में बड़ा मतलब कामयाबियां हासिल हुई हैं और अब ये बातें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान और तुर्किया मिलकर एक ड्रोन तैयार करने वाले हैं। देखिए, आपको पता है कि कल तक एक नुमाइश तुर्की में थी और इस नुमाइश के अंदर जो था पूरी दुनिया की कंपनीज आई हुई थी। उनके दिफाई सनत के जो वज़ीर हैं डॉक्टर हॉलगो गोरगन, वैसे गोरकन ही कहना चाहिए उनको क्योंकि पाकिस्तान दुश्मनों के लिए गोरकन साबित होंगे, दफन करेंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि तुर्की इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा ड्रोन्स एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क है, यानी दुनिया के बहुत सारे ममालिक फ़ौजी नवीयत के ड्रोन्स जो हैं वो तुर्की से हासिल कर रहे हैं। उनकी तादाद जो है 44 के करीब है। जब मैं वो लिस्ट पढ़ रहा था तो मुझे बड़ी हैरत हुई। यानी 44 मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो तुर्किया से ड्रोन ले रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये 44 मुख्तलिफ ममालिक जो हैं इस वक्त तुर्किया से ड्रोन्स ले रहे हैं, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। लेकिन पाकिस्तान सबसे अलग क्यों है ये मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। लेकिन इस वक्त भी तुर्की के ड्रोन जो हैं यूक्रेन रशिया वार में इस्तेमाल हो रहे हैं यूक्रेन की जानिब से। और अगर आपने रशिया में ड्रोन्स के ज़रिए तबाही देखी हो तो आपको समझ आएगी कि किस तरह से ट्रकों के अंदर जा गए थे। बिल्कुल। तुर्की के ड्रोन्स ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है दुनिया के बहुत सारे ममालिक में, इवन लीबिया में भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जो कंपनियों के मैं नाम बता दूं अगर आप इजाज़त दें तो मुल्कों के नाम बता दूं, लेकिन पाकिस्तान को ज़रा अलग रखिएगा, वो मैं आपसे अलग से डिस्कस करता हूँ। अज़रबाईजान है, यूक्रेन है, पोलैंड, मराकश, त्यूनिस, तुर्कमानिस्तान, किर्गिस्तान, इथियोपिया, लीबिया, कतर, अल्बानिया, सऊदी अरब, कुवैत, उज़्बेकिस्तान, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, इराक, सूडान, नाइजीरिया, रवांडा, फिलिपाइन। कुछ नाम हैं, 44 नाम फिर भी पूरे नहीं हुए, सांस भूल जाता है। इतने मुल्कों के नाम लेते हुए जहाँ पे तुर्की अपने ड्रोन्स जो है फ़रोख्त कर रहा है, जो कि जंगी नवीद के ड्रोन्स हैं। और तुर्की के ड्रोन्स में खासियत ये है कि इसका जो TB2 है वो एयर टू एयर मिसाइल भी रखता है। अब आ जाए पाकिस्तान की जानिब, तो पाकिस्तान ने सर्वेलेंस के लिए और तबाही के लिए दोनों किस्म के यानी फ़ौजी और जो दिफाई नुक्ता निगाह से आप रडार एबल जो ड्रोन्स हैं वो हासिल किए थे। और उसका हमने ज़बरदस्त इस्तेमाल किया जंग मई में भारत के ख़िलाफ़। जो हम अभी भी दावा करते हैं कि दिल्ली और गुजरात और बाकी जगहों पे इवन मोदी के घर के ऊपर भी जो ड्रोन उड़ रहा था वो तुर्की ही टेक्नोलॉजी, तुर्किश टेक्नोलॉजी थी। शापर टेक्नोलॉजी जो है तुर्की के साथ हम मिलकर बना रहे थे। और उन्हीं ड्रोन्स ने ना सिर्फ S-400 को तबाह करने में अहम किरदार अदा किया, उसको भटकाया, बल्कि अब एक और नई डेवलपमेंट जिसका आपने शुरू में जिक्र किया था कि पाकिस्तान एक तबाहकुन ड्रोन बनाने जा रहा है तुर्की के साथ मिलकर। तो पहले ज़रूरी समझा कि मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि दुनिया की कौन कौन सी अफवाज जो हैं इस वक्त अमेरिका, इसराइल और चीन को छोड़कर तुर्की के ड्रोन्स को इस्तेमाल करें। तो उसमें बहुत ज़बरदस्त जो खासियत है वो उसकी एयर टू एयर मिसाइल की रेंज है, जो कि अब तक जो 150 है। अब आ जाए पाकिस्तान और तुर्की के आपस में दिफाई कोलैबोरेशन। पाकिस्तान और तुर्की मिलकर एक बड़ा जंगी जहाज़ बनाने जा रहे हैं। कान उसका नाम है और 5th जनरेशन का ये जहाज़ होगा जो पाकिस्तान और तुर्की मिलकर बना रहे हैं। तुर्की इस वक्त भी, और आप मुझसे बेहतर इसको इसलिए समझते कि आपकी बहुत ज़्यादा रसाई है, तुर्की इस वक्त भी पाकिस्तान के लिए बहुत सारी बहरी जो है बोट्स और बहरी जहाज़ जो है वो तैयार कर रहा है। और वहाँ पे शिपयार्ड पे तैयार होने उसकी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ट्रांसफ़र की जा रही है। इसी तरह एक ड्रोन ऐसा है जिसको अब तक के तमाम ड्रोन्स का, अगर हम इसको क्या उसको बाप ही कहेंगे जनाब, बिल्कुल तमाम ड्रोन्स का बाप है। तमाम ड्रोन्स का बाप है। और वो ड्रोन है जो इस वक्त दुनिया के किसी मुल्क के पास नहीं है। पाकिस्तान और तुर्की मिलकर इस ड्रोन्स पर काम कर रहे हैं और बहुत जल्द वो मार्केट भी कर दिया जाएगा, यानी तुर्की की जानिब से उसको फ़रोख्त किया जाएगा, पाकिस्तान उसका इस्तेमाल कुनंदा और उसके मैन्युफैक्चरर में शामिल होगा। ये कज़ील एलेमा इसका नाम है जी। और इसकी माक 1 यानी आवाज़ से 1 गुना ज़्यादा रफ्तार है, यानी डबल रफ्तार पे आवाज़ की दुगनी रफ्तार पे ये चलता है। ज़बरदस्त इसमें टेक्नोलॉजी शामिल है और पहली मरतबा ड्रोन के अंदर जेट इंजन का इस्तेमाल किया गया है। ये सेटेलाइट से भी इसको ऑपरेट किया जा सकेगा, ग्राउंड से भी ऑपरेट किया जा सकेगा और एयर बेसिस पे जो कि बड़े जहाज़ों के अंदर कंट्रोल पैनल्स लगाए जाते हैं वहाँ से भी कंट्रोल किया जा सकेगा।
اس کے اندر اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہوگی، یعنی یہ بہت کم ریڈار پر آئے گا۔ یہ بڑی کامیابی ہے یہ بڑی اسٹیلتھ کامیابی ٹیکنالوجی ہے۔ کی۔ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی جو ہے ترکی اپنی دفاعی پیداوار میں دن بدن جو ہے وہ بہتری سے بہتری لاتا چلا جا رہا ہے، اور پاکستان اب اس کے ساتھ شامل ہے، اور اس میں ایئر ٹو ایئر میزائل جو ہے وہ 200 کلومیٹر کی رینج کا ہوگا۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ PL-15 کے اراؤنڈ جو ہے اس کی رینج ہوگی، اور ایک ایسا جہاز جو کہ مین آپریٹڈ نہیں ہوگا، ریموٹ آپریٹڈ ہوگا، یعنی وہ کسی طریقے سے سیٹلائٹ سے یا کسی بیس سے کنٹرول کیا جا سکے گا۔ تو یہ ڈرون جو ہے ترکی اس کو ڈیولپ کر رہا ہے، پاکستان اس میں اس کا مددگار ہے، اور سب سے پہلے پاکستان ہی اس کا استعمال کنندہ ہوگا، کیونکہ پاکستان کو ایک ایسے دشمن کا سامنا ہے جو ہمیشہ اس کو جنگی سب سے صورتحال پہلے سے پاکستان بچا اس کے کا استعمال کنندہ ہوگا، اور استعمال کس پہ کیا جائے گا؟ جس پر کیا جائے گا اسی کے لیے میں نے کہا تھا کہ گورکن کا نام گورکن ہونا چاہیے۔ اور یہ ڈرون آنے کے بعد پاکستان کو جو پہلے ہی پرائرٹی حاصل ہے دفاعی نقطہ نگاہ سے، مزید پاکستان ایک قدم آگے نکل جائے گا۔ ابھی بھی ہم نے جو اسرائیلی ڈرونز ہیں دنیا میں دیکھیں، تین ممالک ایسے ہیں جن کے ڈرونز بہت مانے جاتے تھے۔ ایک اسرائیل ہے، اس میں شامل ہے، اسرائیل ہے، امریکہ ہے، اور چین ہے۔ اسرائیل کے ڈرونز کو ہم نے جو ہے اپنی عام بندوقوں سے مار کر بالکل، دکھا جنگ دیا۔ مئی میں ہم نے ان کا وہ ہاں، حال جنگ کیا مئی کہ میں جو وہ ہمیشہ اب یاد کسی رکھیں قابل گے۔ نہیں رہے، مطلب اس کو بھٹکایا جا سکتا ہے۔ اور اسی طرح سے انڈین میزائل ٹیکنالوجی کو بھی ہم نے بھٹکا لیا۔ تو ہم نے یہ ثابت کر دیا اور کہ ہمیں جو ہے اس ٹیکنالوجی کے اندر باقی ملکوں سے کے علاوہ اسرائیل اور انڈیا پر فوقیت حاصل ہے۔ اسی طرح سے ہمارے ڈرونز نے جب وہاں پرواز کی بھارت میں، تو آپ کو یاد ہے اس کے بعد بھارت میں بائیکاٹ ترکیہ کا ایک نعرہ لگا تھا، بالکل، اور اس میں ترکی کو جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ جی ترکی کی اشیاء جو آتی ہیں، سیب آتے ہیں، ترکی کا سامان آتا ہے، اس کا بائیکاٹ کیا جائے، کیونکہ ان کے آپریشن سندور میں ان کی مانگ پر لگا سندور اجاڑنے میں ترکی نے بھی اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ ترکی جو ہے اسلامی دنیا کا وہ ملک ہے جو کہ دفاعی ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ آگے نکل رہا ہے، اور وہ پاکستان کے شانہ بشانہ، یعنی پاکستان کو ساتھ لے کر چل رہا ہے۔ گو وہ ایٹمی قوت نہیں ہے، پاکستان ایٹمی قوت ہے، پاکستان کو ایج حاصل ہے ترکی کے اوپر، لیکن یہ بڑی خبر ہے کہ ڈرونز کے استعمال میں ترکی اور پاکستان ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ لیکن یہ دفاعی تعاون صرف ڈرونز تک مشتمل نہیں ہے، میزائل ٹیکنالوجی بھی شامل ہے، بحری ٹیکنالوجی بھی شامل ہے، اور اس کے ساتھ فضائی ٹیکنالوجی جو کہ میں نے آپ کو شروع میں ذکر کیا، کان کا 5th جنریشن جہاز جو ہے وہ بھی بننے کو تیار ہے۔ اس میں بھی پاکستان بالکل ترکی کے ساتھ ہے۔ پاکستان، آذربائیجان اور ترکی مل کر اس جہاز کو ڈیولپ کر رہے ہیں، تو یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور جو گورکن، جن کو میں گورکن کہتا ہوں، بالکل صحیح کہا انہوں نے کہ ترکی دنیا میں ڈرونز فروخت کرنے والا سب سے بڑا ملک بن چکا ہے۔ جی بالکل، بہت شکریہ عامر بھائی۔ جی بالکل، ترکیہ دنیا میں ڈرون فروخت کرنے والا سب سے بڑا ملک بن چکا ہے، اور پاکستان اور ترکیہ مل کر ایک تباہ کن ڈرون بھی تیار کر رہے ہیں۔ عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو اس کے بارے میں بتایا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔